light. खुदावंद यीशु मसीह के जलाली और खूबसूरत नाम में शाइन स्टार टीवी देखने वाले तमाम व्यूवर्स को सलाम। और व्यूवर्स, आप इस वक्त शाइन टुडे के स्पेशल प्रोग्राम को देख रहे हैं। और सबसे पहले मैं आप सबको खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने की मुबारकबाद पेश करता हूँ। ईद क़यामत मसीह आप सबको मुबारक हो। और पूरे जहां के लिए, हर एक बशर के लिए ये खुशी की बात है कि खुदावंद यीशु मसीह अपने कहे के मुताबिक आज से 2000 साल पहले जब खुदावंद को सलीब पर कुर्बान किया गया और वो मुर्दों में से जी उठे, उसी ईद को आज हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। और खुदावंद यीशु मसीह की कब्र खाली है। कोई ऐसा शख्स नहीं है जिसकी जो कब्र है वो खाली ना हो, लेकिन सिर्फ और सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह हैं जिनकी कब्र आज भी खाली है। और मैं आप सबको एक बार फिर से मुबारकबाद पेश करता हूं। और आज इस स्पेशल प्रोग्राम में हमारे साथ मुख्तलिफ मेहमान मौजूद हैं। और जितने मेहमान आज हमारे साथ शामिल हैं वो खुदावंद के कलाम की खूबसूरत बातों को आप सबके साथ शेयर करेंगे। और यकीनन खुदावंद हम सब के लिए अपनी कलाम की बदौलत अपनी बरक़ात को जारी करने वाला है। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूं कि आप शाइन स्टार टीवी देखते हैं और बरकत पाते हैं। आपकी कॉल्स के लिए शुक्रगुजारी करता हूं और तमाम व्हाट्सएप मैसेजेस के लिए। और इसी तरह से जो वीडियो पैगामात आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर भेजते हैं, मैं उसके लिए भी खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूं। कंटिन्यू टू वॉच शाइन स्टार टीवी एंड बी ब्लेस्ड। और सबसे पहले आज मैं अपने मेहमानों का तारुफ आपके लिए पेश करना चाहता हूं। व्यूअर्स, हमारे साथ खुदा के खादम रेवरेंड इकबाल जॉन रहमत इस स्पेशल प्रोग्राम में शामिल है। रेवरेंड इकबाल जॉन का ताल्लुक जो है वो क्राइस्ट होलीनेस चर्च से है। और रेवरेंड साहब, मैं आपको वेलकम कहता हूं इस स्पेशल प्रोग्राम में, और आपको भी ईद की बहुत बहुत मुबारक। और व्यूअर्स, इसी तरह हमारे साथ खुदा के खादम पास्टर स्टीफन हमारे इस स्पेशल ट्रांसमिशन का हिस्सा हैं। और पास्टर स्टीफन, मैं आपको भी वेलकम कहता हूं और आपका ताल्लुक भी क्राइस्ट होलीनेस चर्च से। थैंक यू सर। व्यूअर्स, इसी तरह हमारे साथ खुदा के एक और बहुत ही जबरदस्त सूरमा खुदा के खादम पास्टर बिलाल मुबारक मौजूद हैं। पास्टर बिलाल का ताल्लुक भी क्राइस्ट होलीनेस चर्च से है। पास्टर बिलाल, आपको भी वेलकम। थैंक यू सर, गॉड ब्लेस यू सर। आमीन आमीन। व्यूअर्स, इसी तरह हमारे साथ एक जबरदस्त खुदा के खादम नौजवान खादम हैं। और मैं खुदा के खादम पास्टर फैसल आशिक को आज इस शाइन स्टार टीवी के स्पेशल सेट पर वेलकम कहता हूं और आपको भी मुबारकबाद पेश करता हूं। पास्टर फैसल, वेलकम इन द स्टूडियो। थैंक यू सर, आपको भी बहुत बहुत मुबारक। आमीन। व्यूअर्स, हमारे साथ एक और खुदा के खादम इस स्पेशल प्रोग्राम में शामिल हैं। पास्टर वसीम एस पॉल। पास्टर वसीम, आपको भी वेलकम। सर थैंक यू सो मच, और आपको भी मुबारकबाद देता हूँ यीशु मसीह के जी उठने की। आमीन आमीन। और इसी तरह व्यूअर्स, हमारे साथ खुदा के खादम पास्टर मून चमन इस स्पेशल एपिसोड में शामिल हैं। पास्टर मून, आपको भी वेलकम एंड आपको भी ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। सर थैंक यू, आपने एक बार फिर हमें इनवाइट किया और आपको भी मसीह के जी उठने की बहुत बहुत खुशियां मुबारक हो। आमीन आमीन। व्यूअर्स, जिस तरह आपके साथ मैंने शेयर किया कि हमारे तमाम जो खुदाम आज इस स्पेशल एपिसोड में शामिल हैं, इन तमाम खुदाम का ताल्लुक क्राइस्ट होलीनेस चर्च से है। और ये तमाम खुदाम पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में और इस वक्त बिलखसूस कराची के मुख्तलिफ इलाकों में खुदावंद की खिदमत को पेश कर रहे हैं। और मैं अपने गुफ्तगू का आगाज़ खुदा के खादम रेवरेंड इकबाल जो रहमत से करूँगा। और इससे पहले मैं फिर से आप सबको मुबारकबाद देता हूँ। खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठे। हालेलुया। रेवरेंड साहब, आप इस खास मौका पर क्या पैगाम देना चाहेंगे? मसीह यीशु के अजीम जलाली और फतेहमंद नाम में तमाम शाइन स्टार टेलीविज़न देखने वालों को मेरी तरफ से सलाम कबूल हो। और ख़ास तौर पर आज के खूबसूरत दिन के लिए, इस खूबसूरत मौका के लिए और ईद क़यामत अल मसीह की खुशियों के लिए मैं आप सबको मुबारकबाद देता हूँ कि जिन्होंने आज ये प्रोग्राम देख रहे हैं, जितने लोग आज प्रोग्राम देख रहे हैं।
इस मौका पर मैं बताना ये चाहता हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह का जी उठना ये मेरे और आपके लिए एक बड़ी मुनफरिद बात और अजीब सी बात है, क्योंकि जब हम बाइबल मुकद्दस का मुतालिया करते हैं तो सलीब पर ना सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह हुए, बल्कि इससे पहले भी बहुत सारे ऐसे लोगों को सलीब दी गई। और कलाम मुकद्दस में भी हम इस बात को देखते हैं कि जब खुदावंद यीशु मसीह को मसलूब किया गया तो उसके साथ एक दाहिने एक बाएं 2 डाकू भी थे। तो इससे पहले कि हम बात को आगे लेकर चले, मैं बताना ये चाहता हूं कि ये सलीब पर जान देने का पहले भी बहुत सारे लोगों को सलीब पर चढ़ाया जाता था, लेकिन वो सब के सब जब वो सलीब से उन्हें उतारते थे या वो मर जाते थे तो उसके बाद वो जिंदा नहीं हुआ करते थे। ये खुदावंद यीशु मसीह ही एक ऐसी हस्ती है जो खुदा का बेटा कहलाया, और खुदावंद यीशु मसीह वो कुदरत है जिसने ये कहा कि इब्ने आदम तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा। आमीन, और आमीन। उसने ऐसा किया, और हम देखते हैं कि वो अपने कौल के मुताबिक, अपने वादे के मुताबिक तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। आमीन। अपने कहे के मुताबिक खुदावंद यीशु मसीह तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। और एक आयत मैं आप सबकी बरकत के लिए पेश करना चाहता हूँ। खुदावंद के खादम बुजुर्ग पालूस पहला करंथियों और उसकी जो 15वां बाब है और उसकी तीसरी आयत से कुछ यूं फरमाते हैं। पहला करंथियों और उसका 15वां बाब और उसकी तीसरी आयत, चुनाचे मैंने सबसे पहले तुमको वही बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी कि मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ और दफन हुआ और तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक जी उठा। आमीन। और इसी तरह और कैफा को और उसके बाद उन 12 को दिखाई दिया, फिर 500 से जायद भाइयों को एक साथ दिखाई दिया, फिर जिनमें से अक्सर अब तक मौजूद हैं और बाज सो गए, और फिर याकूब को दिखाई दिया, फिर सब रसूलों को, और सबसे पीछे मुझको जो गोया अधूरे दिनों की पैदाइश हूँ दिखाई दिया। यानी पालूस को भी खुदावंद जो है जी उठने के बाद दिखाई दिए। सो उसने इस बात को वेरीफाई किया कि मैं ही वही खुदावंद हूँ जो इससे पहले कि खुदावंद को सलीब पर मसलूब किया जाता और खुदावंद को उस कब्र के अंदर रखा जाता, खुदावंद ने पहले ही से अपने जी उठने की जो पेशन गोई थी उसको किया था, और खुदावंद मुर्दों में से जी उठे। और इसी तरह वो अपने शागिर्दों के ऊपर जाहिर हुए, वो 12 के ऊपर जाहिर हुए, 500 के ऊपर जाहिर हुए, फिर पतरस के ऊपर जाहिर हुए, फिर इसी तरह से वो याकूब के ऊपर जाहिर हुए, और फिर सारे रसूलों के ऊपर, और हत्ता के अपने बंदा जिसे खुदा ने खास तौर पर गैर कौमों के लिए चुना यानी पालूस के ऊपर भी वो जाहिर हुए। खुदावंद के जी उठने की जो सदाकत है आज तक लोग उसे वेरीफाई करने की कोशिश करते हैं, और हर एक टेस्ट में से भी हम मसीह के जी उठने का जो मामला है उसको गुजारें तो ये सदाकत एक रोशन सूरज की मानित अया है कि खुदावन अपने कहे के मुताबिक तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। और मैं अपनी बात को मजीद कंटिन्यू करूंगा और खुदा के खादम पास्टर स्टीफन की तरफ आना चाहूंगा। पास्टर स्टीफन, आप इस ईद के मौका पर हमारे देखने वालों को क्या पैगाम देना चाहते हैं? मसीह यीशु के बाबरकत और जलाली नाम में शाइन स्टार देखने वालों को पास्टर स्टीफन की तरफ से इस्लाम पहुँचे, और आज के पाक मुकद्दस दिन के लिए हम दिल से शुक्रगुजार हैं कि हम उस खुदावंत की इबादत करते हैं जिसने मौत पे फतह पाई और जो तीसरे दिन जी उठा। दुनिया में कोई भी ऐसी हस्ती नहीं थी जिसने जी उठ के दिखाया हुआ, सिर्फ एक ही हस्ती थी और वो मेरा यीशु था, और जिसकी आज भी हम खुशखबरी दिलेरी के साथ मनाते हैं और उसी के नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। और गलियों में जाते हैं रात को, और जब हम नारे लगाते हैं तो लोग इस बात से हैरान होते हैं कि ये कौन से
यीशु की बात करते हैं और किसके जी उठने की बात करते हैं, लेकिन हमें आज भी ऐसा महसूस होता है कि जैसे ये भी कल की ही बात है, लेकिन हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि हम अपने उस खुदावंद की इबादत करते हैं जिसने मौत पे फतह पाई और जिसका नाम आज भी दुनिया भर में इज्जत के साथ लिया जाता है और उसी के नाम को इज्जत और जलाल दिया जाता है। थैंक यू। आमीन आमीन। सो पास्टर स्टीफन, आपने बहुत अच्छा पैगाम हमारे देखने वालों को दिया। आपकी बहुत सारी यादें जुड़ी होंगी ईस्टर के साथ, तो क्या मेमोरीज हैं, कौन सी ऐसी खूबसूरत यादें हैं जो आप शेयर करना चाहते हैं? सर थैंक यू सर। हम छोटे छोटे होते थे तो हमें ये वक्त जो याद आता है, हमें बहुत खुशी होती थी कि जब हम सुबह उठते थे तो हल्की हल्की बारिश होती थी, मोमबत्तियाँ हाथ में होती थी, हम गांव में होते थे, गलियों में जाते थे, जुलूस निकालते थे, नारे लगाते थे और बड़ा ही मज़ा आता था। जब हम सुबह की इबादत करके घर आते थे तो फिर हम उसके बाद 11 बजे फिर अपना इबादत के लिए चर्च में जाया करते थे। आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड। मैं खुदा के खादम पास्टर बिलाल की तरफ आना चाहूँगा। पास्टर बिलाल, आप ईद के इस खास मौका पर, मसीह के जी उठने की ईद पूरी दुनिया में सेलिब्रेट की जा रही है, आप इस मौका पर क्या पैगाम देना चाहेंगे? थैंक यू सर। खुदावन मसीह यस्सु में आप तमाम शाइन स्टार के तमाम देखने वाले बहन भाइयों को मेरी तरफ से, मेरे ख़ानदान की तरफ से और क्राइस्ट हॉलिनेस चर्च की तरफ से आपको बहुत बहुत ईद की ढेरों खुशियाँ मुबारक हो। तो खुदावंद के शुक्रगुजार हैं कि आज के इस खूबसूरत मौका पर हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा ने हमें ये मौका फ़राहम किया है कि आज हम इस कलाम की खिदमत को जो हम सदियों से करते आ रहे हैं, और जब हम छोटे थे तो तब भी हम चर्च हमारा जो है वो गाँव से तकरीबन मैक्सिमम 10 किलोमीटर पर होता था और मैं छोटा सा होता था। तो उस वक्त खुदावंद के जो मेरे वालिद साहब थे वो हमें कंधे पर बिठा कर जो है वो लेकर जाया करते थे, और जब हम रात के वक्त कैंडल लेकर जाया करते थे और फिर उसके बाद वहाँ पे ही रुक जाते थे और सुबह की फिर इबादत करके वापस लौटते थे। तो इसी तरह हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं कि हम सन 2000 से भी ज़्यादा अरसा हो चुका खुदावंद यस्सु मसीह को इस दुनिया से गए हुए, तो हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि उसने हमारे लिए सलीब पर जान का फिदिया दिया, जो उस ज़मानों में जो है वो उस वक्तों में लानती मौत गिनी जाती थी, मेरी और आपकी निजात की खातिर खुदावंद यस्सु मसीह लानती बना। और यूहन्ना के 20वें बाब में भी ये अल्फाज दर्ज हैं कि खुदावंद यस्सु मसीह नासरी जो है वो जब सलीब पर लटकाए गए तो उनके बारे में लिखा है कि उसकी कोई भी हड्डी तोड़ी नहीं जाएगी। जिस तरह रेवरेंड साहब ने कुछ देर पहले अयां किया, बताया कि वो यस्सु मसीह निजात दहिंदा जो है वो उन अयाम में जब कुर्बान हुआ है, तो एक और ख़ास बात भी ये भी थी, उन दिनों में रोमी लोगों में पाई जाती थी कि जब कोई सलीब से नीचे उतर जाता था, जो बच जाता था वहाँ से, तो उसकी टांगे जो थी वो घुटने जो थे उसके तोड़ दिए जाते थे, ताकि सारी उम्र जो है वो अपाहिज रह कर जो है उसे इस लानती मौत का एहसास हो। तो खुदावंद यस्सु मसीह के बारे में लिखा गया है कि उसकी कोई हड्डी भी तोड़ी नहीं जाएगी। मेरे और आपके शख्सी निजात दहिंदा की कोई हड्डी तोड़ी नहीं गई, और इसी सबब से खुदावंद यस्सु मसीह तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। और ये दुनिया में एक अजूबा है, एक अनोखा काम है, एक बड़ा मौजज़ा है जो दुनिया में और किसी के पास भी ये मौजज़ा नहीं है सिवाय हमारे खुदावंद यस्सु अल मसीह के। इसलिए हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं कि हम इस पर ईमान रखते हैं, खुदावंद यस्सु मसीह पर, और तमाम जो है बहन भाई अजीज़ो कारब जो है इसी पर हमारा फोकस है, और इसी ईमान में हम इस ईस्टर की खुशियों को मनाते हैं और हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। सो मैं मजीद खुदा के खादम पास्टर रेवरेंड इकबाल जो रहमत की तरफ आना चाहूँगा। और रेवरेंड साहब, आपकी क्या मेमोरीज थी बचपन ही से जब कि आप मसीह के जी उठने की ईद को जो है वो मनाते आ रहे हैं, और क्या कराची ही में आपका वक्त गुजरा या फिर पंजाब के मुख्तलिफ जो शहर हैं वहाँ पर भी आपने वक्त गुजारा? तो क्या मेमोरीज हैं जो आप शेयर करना चाहेंगे? जी, पंजाब में तो ज़्यादा वक्त तो हमने नहीं गुजारा, लेकिन कराची में जब से हमने यहाँ पर कराची में आए और इबादत शुरू की,
تو اس وقت لوگوں کے اندر بڑا جذبہ اور ولولہ تھا اور بڑا جوش تھا. لوگ جنونی طور پر خداوند کے اس عید کو منایا کرتے تھے. اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ لوگ ساری رات جاگتے تھے. ساری رات جاگ کر وہ تیاریاں کرتے تھے کہ صبح 4 بجے ہم نے کیرل لے کر نکلنا ہے، کینڈل لینے ہیں اور تمام چیزوں کو جمع کرنا ہے، اور پھر ہم جلوس کی صورت میں نکلیں گے. خدا یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی خوشخبری جو ہے ان لوگوں تک بھی پہنچنی چاہیے جو لوگ سوئے ہوئے ہیں یا جو لوگ جاگ نہیں رہے، یا پھر ایسے لوگوں تک بھی جو شاید اس بات کو نہیں جانتے کہ آج ان کا تہوار ہے یا ان کا دن ہے. تو جب ہم اس طرح کیرل کی صورت میں نکلتے تھے تو بہت سارے لوگ جب ہمیں دیکھتے تھے تو یقیناً وہ اس بات سے حیران تھے کہ یہ صبح 4 بجے اٹھ کر یہ کینڈل جلا کر یہ کیا کر رہے ہیں. تو جب انہیں بتایا جاتا تو وہ بڑے خوش ہوتے تھے کہ یہ خداوند یسوع مسیح کے پیروکار، اس کے ماننے والے جو ہیں پوری رات جاگتے ہیں اور پھر گلیاں کی سجاوٹ کرتے ہیں، گھروں کی سجاوٹ کرتے ہیں. تو اس طرح جو ہے ہماری زندگی میں ایک بہت لمبا عرصہ گزرا کہ ہم نے یہ دیکھا بلکہ یہ کیا کہ ہم خداوند کی اس عید کو کس طرح سیلیبریٹ کرتے رہے. آمین آمین. ویورز، جس طرح سے میں نے اپنے تینوں مہمانوں سے پوچھا ہے کہ ان کی میموریز کیا ہیں اور اسی طرح وہ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں، میں بھی آپ کو انکریج کرنا چاہوں گا، خاص طور پہ جو ہماری ینگ جنریشن ہے، آپ اپنے روٹس کو یاد رکھیں. خداوند یسوع مسیح کی جی اٹھنے کی جو عید ہے اس کو ضرور سیلیبریٹ کریں، اور ایک جوش اور ولولہ آپ کی زندگی میں ہونا چاہیے. جس طرح سے آج صبح ہی پورے پاکستان میں بھی ہم نے جو سن رائز سروسز کی ہیں اور خداوند کی جی اٹھنے کی جو عید ہے اس کو سیلیبریٹ کیا ہے. میں اپنے گفتگو کا مزید آغاز جو ہے وہ خدا کے خادم پاسٹر فیصل عاشق سے کرنا چاہوں گا. پاسٹر فیصل، چونکہ یہ عید کا موقع ہے تو میں پہلے آپ کو موقع دینا چاہوں گا کہ آپ ضرور ہمارے ویورز کے لیے مسیح کے جی اٹھنے کی عید کے موقع پر ضرور اپنا پیغام دیں. بہت شکریہ. اور مسیح یسوع کے عظیم نام میں آپ سب کو میری طرف سے سلام، اور میری کلیسا کی طرف سے کرائسٹ ریڈیمپشن چرچ ڈیفینس برانچ سے بھی آپ سب کو عید قیامت المسیح مبارک ہو. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسیح کا ہمارے لیے صلیب پر چڑھنا، کیلوں کا لگایا جانا، کوڑوں کی مار کو سہنا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ خدا کی محبت ہے. اگر ہم اپنے گناہوں پر، اپنے حوال پر غور کریں تو یوں لگتا ہے کہ ہمیں بھی اگر مسیح ہمارے لیے نام ہمارے لیے اپنی جان نہ دیتا تو شاید ہمارا بھی حال ویسا ہی ہوتا. اور یہ خدا کی محبت ہے کہ ہمارے گناہوں کی خاطر مسیح یسوع صلیب پر ہوا، اور ہمارے لیے ہمیشہ کی جو جنت اور فردوس کے دروازے بند کر دیے گئے تھے تو مسیح یسوع نے صلیب پر ہمارے لیے جان دی. وہ ہمارے لیے معافی کا اور جنت اور فردوس کے دروازے کو مسیح یسوع نے اپنا خون بہا کر کھول دیا. تو میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں. اس عید کے موقع پر میں آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ اس عید کے موقع پر جو آپ کے رشتہ دار ہیں، جو آپ کے دوست ہیں، یا جن کو آپ نے کئی سالوں سے، مہینوں سے کال نہیں کی، تو یہ عید ہمیں اسی بات کا احساس دلاتی ہے جس طرح خدا باپ نے اپنے بیٹے یسوع کے وسیلہ سے ہم سے ملاپ کیا. آج ہم سمجھتے ہیں کہ یہ مسیح یسوع ہمارے دل میں ہے، تو ہمیں بھی اپنے ان روٹھے ہوئے دوستوں سے، رشتہ داروں سے میل ملاپ کرنے کی ضرورت ہے. خدا آپ کو برکت دے. آمین آمین. آپ نے بہت اچھا پیغام دیا، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے تو صلیب کے اوپر بھی معافی کا درس دیا ہے. اور میں چاہوں گا کہ آپ اپنی میموریز کو ہمارے دیکھنے والوں کے ساتھ شیئر کریں. کس طرح ایک جوش اور ولولہ آپ بچپن سے دیکھتے آ رہے ہیں، اور کیا آج کا جو سوشل میڈیا ہے اور جو مصروفیات عمل ہے، کیا اس سے جو سیلیبریشن ہے اس میں کمی آئی ہے یا پھر آپ دیکھتے ہیں کہ مزید اضافہ ہوا ہے؟ جی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب ہم چھوٹے تھے، کم عمر تھے،
तो इतना जोश, इतना वलवला होता था कि हम रात सोते नहीं थे इस जोश के साथ कि ऐसा ना हो कि हम जो जुलूस है, जो सनराइज का जुलूस है, उसको हम मिस ना कर दें, इतने पुरजोश होते थे। और जबकि आज सोशल मीडिया का दौर है, लोग के पास टाइम की बहुत कमी है, तो मैं समझता हूँ कि उस दौर के हिसाब से इस दौर में थोड़ी कमी भी आई है, क्योंकि लोग ये समझते हैं कि मैंने अगर किसी को व्हाट्सएप भेज दिया तो मेरा काम ख़त्म हो गया, या मैंने किसी को कोई फॉरवर्डिंग पोस्ट मेरे पास आई है, मैंने आगे सेंड कर दिया तो मेरा काम ख़त्म हो गया। तो अगर ऐसे खुदा हमारे साथ भी यही सलूक करता तो हमारा क्या होता। तो जो जैसी खुदा ने मोहब्बत का हमें दस दिया है, जो अमली तौर पर खुदा ने हमारे साथ मेल मिलाप किया है, तो हमें भी चाहिए कि हम भी अमली तौर पर, ना कि सिर्फ व्हाट्सएप करके, ना कि सिर्फ वीडियो मैसेज भेज कर इसको करें, बल्कि हमें अमली तौर पर इसका सबूत देना है कि हाँ, जो हमसे नाराज़ हैं हम उससे सुलह करने के लिए तैयार हैं। बेशक। आमीन आमीन। अमली तौर पर हमें अपनी मोहब्बत का इजहार करना है और जोश व वलवला हमारी सेलिब्रेशन में होना चाहिए। हम ईद मना रहे हैं, खुश हैं, और पूरा जहान इस बात से खुश है कि खुदावंद यीशु मसीह अपने कहे के मुताबिक मुर्दों में से जी उठे। कहीं मत जाइएगा, अभी हम एक ब्रेक लेंगे और इस ब्रेक के बाद फिर से हम इस प्रोग्राम को कंटिन्यू करेंगे। शाइन स्टार टीवी के तमाम नाजरीन के लिए खुशखबरी, अब आप हमारी तमाम नशरियात, हमारे तमाम प्रोग्राम्स और तमाम खुदाम के पैगामात को देख सकते हैं हमारे YouTube चैनल शाइन स्टार टेलीविज़न पर। तो अभी हमारे YouTube चैनल को सर्च करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें, ताकि आप अपडेट रहें हमारे आने वाली तमाम वीडियोस से, और आप शाइन स्टार टीवी की तमाम नशरियात से बाखबर रहकर कलाम की बातें सीखने और रूहानी तरक्की के लिए हमारी वेबसाइट विज़िट कर सकते हैं www.shinestar.tv। और एंड्रॉयड और एप्पल मोबाइल ऐप शाइन स्टार टीवी अपने मोबाइल में डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं, और फेसबुक पेज शाइन स्टार टीवी और पास्टर आशर मंचा एंड आसिया आशर को लाइक करके तमाम नशरियात को देखकर रूहानी बरक़ात हासिल कर सकते हैं, और किसी भी वीडियोस को अपने अजीज़ों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। और यही नहीं, अगर आप शाइन स्टार टीवी का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आप शाइन स्टार टीवी के हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करें 0341201990। खुदावंद आप सबको बरकत दे, आमीन। वेलकम बैक एंड यू आर वाचिंग शाइन स्टार टीवी, और आप शाइन टुडे के इस स्पेशल प्रोग्राम को देख रहे हैं। हमारे इस प्रोग्राम का नाम शाइन टुडे इसलिए है क्योंकि हम इस बात पर कायल हैं कि हमें खुदावंद के लिए मनव्वर होना है, अपनी रोशनी पूरी दुनिया को देनी है, ताकि लोग जाने कि हम खुदा के लोग हैं। आप सबको मसीह का जी उठना फिर से मुबारक। और मैं इस वक्त खुदा के खादम पास्टर वसीम एस पॉल की तरफ आना चाहूँगा। पास्टर वसीम, फिर से आपको ईस्टर की बहुत बहुत मुबारकबाद, और आप हमारे देखने वालों को क्या पैगाम देना चाहेंगे? प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद यीशु के नाम में आप तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम, और मैं नहायत खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि आज मैं खुदा के खादम पास्टर आशर मंचा के साथ इस स्पेशल प्रोग्राम के अंदर, जिसका नाम शाइन टुडे है, आया हूँ, और उन्होंने मुझे दावत दी है ताकि मैं आपके साथ ईस्टर की खुशियाँ, की ईद क़यामतुल मसीह की खुशियाँ सेलिब्रेट कर सकूं, मना सकूं, और मेरी तरफ से, मेरी फैमिली की तरफ से आप तमाम को ईद क़यामतुल की ढेरों खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस ईद की जो खुशियाँ हैं वो डबल होनी चाहिए, इसकी गवाही जो है वो डबल होनी चाहिए, क्योंकि हम उसके मानने वाले हैं जो मुर्दों में से जी उठा है। आमीन आमीन। पास्टर वसीम, चूंकि आपका बुनियादी तौर पर ताल्लुक गुजरात से है, और पंजाब में भी हमें बहुत सारे बहन भाई देखते हैं, और KPK में भी, सिंध में,
اور بڑے شہروں میں یعنی کراچی، اسلام آباد، لاہور میں بھی دیکھتے ہیں، اور اسی طرح بلوچستان کے مختلف علاقوں اور شہروں کے اندر بھی، اسی طرح ہمیں پاکستان سے باہر بہت سارے لوگ دیکھتے ہیں۔ تو میں تمام ویورز کے لیے شکر گزاری کرتا ہوں، اور خداون کے سامنے آپ سب کے لیے دعا گو ہوں کہ آپ ہمیشہ اس کی پروٹیکشن میں رہیں، خداوند آپ کو ہمیشہ اپنی سلامتی بخشے۔ خاص طور پر میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہ رہا تھا کہ آپ کا جو بچپنا ہے اور جس طرح آپ کی میموریز رہی ہوں گی یقیناً ایسٹر کو لے کر، تو کیا آپ وہ اپنی میموریز آپ ہمارے دیکھنے والوں کے ساتھ شیئر کریں گے؟ بھائی صاحب، اس سے پہلے کہ میں یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی خوشیاں مناتا، میری زندگی گناہ کے اندر تھی، اور میں یسوع مسیح سے ملاقات کرنے سے پہلے، یسوع مسیح کو اپنانے سے پہلے زندگی گزارتا تھا، اور میں عید قیامت المسیح جو ہے وہ مناتا تھا بڑے جوش کے ساتھ، بڑے ولولے کے ساتھ، لیکن ان باتوں کا اتنا علم نہیں ہوتا تھا کہ ہمیں کس طرح گواہی دینی ہے اور کس طرح ہمیں یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی خوشیاں منانی چاہیے، تاکہ غیر اقوام اور ہمارے ارد گرد والے جنہوں نے ابھی تک اس عید قیامت المسیح کو اس طرح نہیں منایا جس طرح بائبل مقدس ہمیں فرماتی ہے، بائبل مقدس ہمیں کہتی ہے، اس لیے میں تب زندگی صرف گزارتا تھا، لیکن جب میں نے یسوع مسیح کو قبول کر لیا، پھر میں نے زندگی جینا شروع کر دی، میں نے اپنی زندگی کو تبدیل کیا، کیونکہ میرے لیے یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی حقیقی خوشی یہ تھی کہ میں بھی ان تمام روشوں سے، ان تمام خواہشوں سے باہر نکلوں جو مجھے یسوع مسیح سے دور کرتی ہیں۔ اور یہ بڑا اچھا عمل رہا ہے میری زندگی کے اندر کہ جب میں نے یسوع مسیح کو قبول کیا، اس کے بعد میری زندگی سے دوسرے لوگوں کو یہ سبق ملا کہ جس طرح خدا کے خادم نوجوان ہیں اور نوجوانی کے اندر خدا نے اپنے خادم کو چنا، یہ صرف اس لیے ہوا کیونکہ میں بھی جس طرح بائبل مقدس فرماتی ہے کہ سونے والے جاگ اور مردوں میں سے جی اٹھ تو خدا کا نور تجھ پر چمکے گا۔ جب میں اس بات کو جانا تو اس کے بعد میں نے زندگی اس طرح جینا شروع کر دی جس طرح یسوع مسیح ہمیں فرماتے ہیں۔ اور میں آپ کی نظر ایک شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ بعض اوقات ہم یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی خوشی تو مناتے ہیں، لیکن ہم اس خوشی کو کوئی اور رنگ دے دیتے ہیں، جس طرح ہم اس کے اندر شراب پیتے ہیں، نشہ کرتے ہیں، لڑائی جھگڑے کرتے ہیں، اور ہمارا صرف فوکس نئے کپڑے پہننا ہے، دوسروں کے ساتھ ملنا جلنا نہیں ہوتا، صرف ہم اپنی ذات تک یہ بات رکھتے ہیں۔ لیکن یسوع مسیح جو ہمیں پیغام دیتے ہیں وہ معافی کا پیغام دیتے ہیں، محبت کا پیغام دیتے ہیں، اس لیے ہمیں یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی خوشی اس طرح منانی چاہیے کہ ہم بھی دوسروں کے لیے نمونہ بنے، دوسروں کے لیے مثال بنے، کیونکہ ہم جس کو مانتے ہیں وہ بے مثال ہے، اس کی کوئی مثال نہیں ہے، وہ تمام مثالوں سے بڑھ کر ہے۔ اور میں آپ کی نظر یہ شیئر کرنا چاہتا ہوں، تم نہ بدلو زمانہ بدل رہا ہے، تم نہ بدلو زمانہ بدل رہا ہے، پھول پتھر پہ کھل رہے ہیں، دیا آندھی میں جل رہا ہے، تم نہ بدلو زمانہ بدل رہا ہے، پھول پتھر پہ کھل رہے ہیں، دیا آندھی میں جل رہا ہے، ادھر میں پھولوں کی سیج پر ہوں، ادھر وہ سولی پہ چڑھ رہا ہے۔ ونڈرفل، وہ سولی پر چڑھ رہا ہے۔ بہترین، آپ نے بہت اچھا پیغام دیا۔ اور ویورز، اسی طرح میں خدا کے خادم پاسٹر مون چمن کی طرف آنا چاہوں گا۔ پاسٹر مون، ونس اگین ویلکم، اور اس موقع پر جبکہ ہمیں بہت سارے لوگ دیکھ رہے ہیں، آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ تھینک یو۔ فرسٹ آف آل میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے پھر سے موقع دیا، اور میں اپنے تمام سامعین کو جو اس وقت مجھے شائن اسٹار ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں، بہت بہت زیادہ آپ کو مسیح کے جی اٹھنے کی خوشیاں مبارک ہو۔ تمام وہ لوگ جو اس وقت اس ٹرانسمیشن کو دیکھ رہے ہیں، ایسٹر کی خصوصی یہ ٹرانسمیشن ہے کہ ہم مسیح کے جی اٹھنے کی سیلیبریشن کے تعلق سے گفتگو کر رہے ہیں، اور جیسا آپ نے بھی اور ریورنڈ صاحب نے بھی کچھ حوالوں میں یہ بیان کیا، آپ نے کرنتھس کا خط اس میں سے حوالہ دیا کہ مسیح ہمارے گناہوں کی خاطر، اٹس مین کہ آج یہ سیلیبریشن اگر ہو رہی ہے تو ایسے ہی نہیں ہو رہی، ہم غلامی میں تھے، اور اگر ہم خوش ہیں تو ہم غلامی سے آزاد ہوئے ہیں۔ عزیزو، یہ ہمارے لیے بہت بڑی خوشی کی بات ہے
کہ یسوع مسیح نے نہ صرف ہمیں غلامی سے آزاد کیا گناہوں کی، بلکہ ایک ایسا زبردست ہمارے پاس ہتھیار ہے کہ جس کو ہم استعمال کر سکتے ہیں کہ مسیح پر ایمان رکھے، اور وہ کیا ہے کہ یسوع مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اور ہم جو اس پر ایمان لاتے ہیں ہم بھی مریں گے نہیں بلکہ اس میں سوئیں گے اور مردوں میں سے جی اٹھیں گے۔ کلام خدا ہمیں بے شمار ایسی شہادتیں دیتا ہے، اور جیسا کہ ریورنڈ صاحب نے کہا وہ اپنے کہنے کے مطابق، تو لازم ہے سر وہ تو کہہ سکتا تھا، کیونکہ بائبل مقدس بیان کرتی ہے سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہے۔ اٹس مین اس کی ذات میں کوئی گناہ نہیں تھا۔ اس نے اگر کہا کہ میں تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھوں گا تو اس نے کر کے دکھایا، کیونکہ واقعی خدا کا پلان انسان کے لیے اس وقت تک جب تک خدا اور انسان کے درمیان گناہ والی دیوار نہیں آئی تھی، اس وقت تک انسان کے لیے ہمیشہ کی زندگی کا ایک پلان تھا خدا کا۔ لیکن جب گناہ ہوا اور خدا کے جلال سے محروم ہوئے اور مسیح کی ذات میں کوئی گناہ نہیں تھا، اس لیے اگر اس نے کہا تھا تو اس کو کر کے دکھایا۔ لہٰذا مجھے اور آپ کو اپنی زندگی کے اندر اس دن کو بہت زیادہ جوش و خروش کے ساتھ منانے کی ضرورت ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ایسا کبھی بھی کہیں بھی نہیں ہوا ہے کہ کوئی انسان مردوں میں سے جی اٹھے، اور وہ بھی کہہ کر۔ آپ دیکھ سکتے ہیں بائبل میں جو بھی مردہ زندہ ہوا اسے کہا گیا اور وہ ہوا، اس کے لیے دعا کی گئی وہ ہوا، لیکن یسوع کے لیے کسی نے آرڈر نہیں جا کر قبر پر دیا، بلکہ یسوع خود ہی مردوں میں سے جی اٹھا، اور یہ ہمارے لیے بہت بڑی خوشی کی بات ہے۔ آمین آمین۔ مسیح خداوند اپنے کہے کے مطابق مردوں میں سے جی اٹھے، اور جس طرح بائبل مقدس میں لکھا ہے پہلا کرنتھیوں اس کا 15واں باب، جس طرح میں نے پہلے بھی یہ آیت پیش کی ہے، لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح ہمارے گناہوں کے لیے موا۔ بہت سارے لوگوں کو اپنے گناہوں کا اقرار کرنے میں بہت بڑی مصیبت کا سامنا ہوتا ہے، وہ اپنے گناہوں کا اقرار نہیں کرنا چاہتے، اس لیے تو مسیح خداوند کے صلیب پر جانے کا انکار کرتے ہیں، کیونکہ اس شخص کو اپنے گناہوں کا اقرار کرنا پڑے گا، اور جب اپنے گناہوں کا اقرار کرنا پڑے گا تو پھر ضرور ہے کہ وہ کسی شافی کے اوپر ایمان لے کر آئے۔ یہی تو ایک بڑا مسئلہ ہے، لوگ جو ہیں وہ اپنے گناہوں کا اقرار نہیں کرنا چاہتے، اور چونکہ گناہوں کا اقرار نہیں کرنا چاہتے اس لیے وہ خداوند یسوع مسیح کے صلیب کا انکار کر دیتے ہیں۔ ریورنڈ صاحب، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو خداوند یسوع مسیح کے واقعہ صلیب کا انکار کر دیتے ہیں، اور جی اٹھنا تو بعد کی بات ہے، اور بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ نہیں وہ مردوں میں سے جی نہیں اٹھے تھے، بلکہ یہ تو ایک بعد میں گڑی ہوئی چیزیں ہیں۔ کیا کہنا چاہیں گے؟ بڑا اچھا سوال کیا پاک صاحب آپ نے، اور آج بھی میں اس بات کو سمجھتا ہوں کہ لوگ بہت سارے آج بھی اس بات کو قبول نہیں کرتے، جو آج بھی گناہ کی حالت میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں، تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ آج بھی خدا یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی خوشی کو سیلیبریٹ نہیں کرتے، اور نہ ہی وہ اس بات کو مانتے ہیں کہ وہ ہمارے گناہوں کی خاطر ہوا۔ اگر ہم اس بات کو جان لیں کہ خدا یسوع مسیح میرے گناہوں کے لیے ہوا، تو ہم اس بات پر یقین رکھ سکتے ہیں کہ واقعی ہی وہ جی اٹھا اور اس کی قبر خالی ہے۔ اور میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ یہ آج کی بات نہیں، بلکہ اس وقت بھی، اس دور حکومت کے اندر بھی ایسا ہوا کہ لوگ یہ کہتے تھے کہ اس کی قبر پر مہر لگائی جائے، قبر پر پہرا لگایا جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے شاگرد اسے اٹھا لے جائیں اور کہیں کہ وہ زندہ ہو گیا ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے اپنی ساری طاقت کو ظاہر کیا، قبر پر پہرا بھی لگایا، پتھر بھی لگایا، لیکن خدا کی قدرت کو ہم دیکھتے ہیں بائبل مقدس میں کہ وہ اپنے کہے کے مطابق مردوں میں سے جی اٹھا۔ تو ایک اور بات میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے ایک بڑی خوشی کی خبر ہے کہ خدا یسوع مسیح تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، لیکن اس کے باوجود ایک اور بات
یہ خوشخبری جو ہے یہ سب سے پہلے عورت کے لیے تھی۔ میں اس بات کو یوں سمجھتا ہوں کہ عورت کا مقام جو شریعت کے اندر ایک عورت کو نیچ سمجھا جاتا تھا، اس کی کوئی عزت نہیں کی جاتی تھی، اور ایک عورت کے سامنے 10 اور عورتوں کو لا کر کھڑا کر دیتے تھے، یعنی جو رسم و رواج رسم و رواج کے، اور پھر لیکن بہت خدا سارے کا کلام تو عورت کو بہت بڑا مقام دیتا ہے، لیکن یہودی رسم و رواج اس طرح سے تھے کہ جو وہ عورتوں کو جو ہے وہ تھوڑا پیچھے رکھنے کی کوشش کرتے۔ پیچھے بھی رکھتے تھے، لیکن ایک عورت کے سامنے 2 یا 4 عورتوں اور بیاہ لاتے تو اس سے بھی میں سمجھتا ہوں کہ عورت کی وہ عزت وہ مقام ان نہیں کے رہتا تھا، حقوق جو ہے ان کو پیچھے پورے نہیں ہوتے تھے۔ تو یہاں پر خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی خوشی جو ہے یا خوشخبری جو ہے وہ سب سے پہلے عورت کو ملی ہے۔ مرد شاید اس وقت اپنے گھروں میں تھے یا اپنے کمروں میں تھے، لیکن عورتیں قبر پر گئیں اور انہوں نے جا کر دیکھا کہ خداوند یسوع مسیح اپنے وعدے کے مطابق جی اٹھے ہیں۔ تو وہاں پر لکھا ہے بائبل مقدس میں کہ خداوند یسوع مسیح نے، بلکہ فرشتے نے ان عورتوں سے کہا کہ جاؤ، وہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھائے، شاگردوں سے، اس کے شاگردوں سے جا کر کہو کہ وہ تمہیں گلیل میں ملے گا۔ تو ایسا ہی ہوا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک عورت کے لیے بھی بڑا خوبصورت مقام اور بڑا ایک اول درجہ دیا گیا ہے کہ جس طرح عورت کے وسیلہ سے اگر گناہ آیا ہے تو عورت کے وسیلہ سے خوشخبری بھی آئی ہے۔ تو یہ خوشی کی خبر جو ہے سب سے پہلے میں سمجھتا ہوں عورتوں کو ملی، اور انہوں نے آ کے شاگردوں کو بتایا، اور پھر یہ خبر پوری دنیا میں پھیل گئی کہ خداوند یسوع مسیح اپنے وعدے کے مطابق جی اٹھا ہے۔ تو میں اس بات کو یوں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ اس بات کی نفی کرتے ہیں کہ شاید وہ یہ ایک ڈرامہ ہے یا ایک سازش ہے کہ وہ زندہ نہیں ہوئے، یہ ان کی غلط فہمی ہے، یہ ان کے غلط خیالات ہیں۔ آج ہم دنیا کے اندر اس بات کو دیکھتے ہیں کہ اگر عید قیامت المسیح کی خوشی کو سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ خداوند یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھے ہیں اور ان کی قبر خالی ہے۔ آمین۔ اس کی قبر جو ہے وہ خالی ہے۔ پاسٹر فیصل بھی اس سے پہلے کہ ہم آج کے پروگرام کا اختتام کریں، میں چاہوں گا کہ پاسٹر فیصل کو میں موقع دوں۔ پاسٹر فیصل، آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ سر، میں ریورنڈ صاحب کی بات کو بڑھاتے ہوئے میں کہنا چاہوں گا، اگر یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی کا خیال ہے کہ یہ من گھڑت کہانی ہے تو من گھڑت کہانیاں ہمیشہ محدود جگہ پر ہوتی ہیں، ایک شہر میں، ایک ملک میں ہوتی ہیں۔ آپ دیکھیں کرسمس ہو یا عید قیامت المسیح ہو، یہ ایک ہی ٹائم میں، ایک ہی دن میں پوری دنیا میں منایا جاتا ہے، اور یہ بھی سب سے بڑی حقیقت ہے کہ یہ سچ ہے۔ میں اسے، جو لوگ اسے سمجھتے ہیں کہ یہ ایک کہانی ہے، میں یہ ان کے لیے بات کہنا چاہوں گا کہ میں سمجھتا ہوں کہ مفاد پرستی ہے۔ جب کسی مشکل میں آئے، آزمائش میں آئے، گھر میں پرابلم ہو جاتی ہے تو پھر وہ لوگ اس سے شافی مان کر اس کے قریب آنا چاہتے ہیں۔ جہاں بھی عبادت ہوتی ہے وہاں پر آ جاتے ہیں، وہاں پر شافی کے طور پر قبول کرتے ہیں، اور جب وہ شافی ان کی زندگی تبدیل کر دیتا ہے تو پھر وہ اسی زندگی میں، جی نہیں جی ہم تو ایسے ہیں، ہم کیوں ایسا کریں۔ تو میری ان سب سے درخواست، جب آپ سے شافی مانتے ہیں تو آپ کو شفا مل جاتی ہے، نجات دہندہ مانیں گے تو ہمیشہ کی زندگی آپ کی۔ آمین۔ آمین۔ ہمیشہ کی زندگی آپ کی ہے۔ وہ لوگ جو ابھی تک خداوند یسوع مسیح پر ایمان لے کر نہیں آئے، جو تسلیب قیامت المسیح پر ایمان نہیں لے کر آئے، ہم آج آپ کو دعوت دینا چاہتے ہیں۔ کتاب مقدس کے مطابق خداوند یسوع مسیح صلیب پر قربان ہوئے اور انہیں قبر کے اندر رکھا گیا، اور کتاب مقدس کے مطابق تیسرے دن وہ مردوں میں سے جی اٹھے۔ ہالیلویہ۔ ہم تمام خدام آپ سب کو دعوت دیتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لے کر آئیے،
क्योंकि वही जिंदगी का मालिक है। उसने कब्र को शिकस्त दी है, मौत को शिकस्त दी है और जिंदा होकर हमेशा की जिंदगी हर एक बशर के लिए, खाली मसीहों के लिए नहीं, हर एक बशर के लिए हमेशा की जिंदगी को मेरे आका मेरे खुदावन ने जारी किया है। अब आपको सिर्फ उस पर ईमान लेकर आना है। क्या मेरे खुदावंद, आपने सलीब पर मेरे लिए जान दी है और चूंकि आप मेरे लिए कुर्बान हुए, मेरी कुर्बानी आप हुए, मेरी अजीम कुर्बानी आप हुए। जब मैं आप पर ईमान लेकर आता हूं तो मुझे दोजख में नहीं जाना पड़ेगा, बल्कि मैं हमेशा की जिंदगी का वारिस हो जाऊंगा, क्योंकि मेरे गुनाहों की कुर्बानी आपने सलीब पर अदा कर दी है। अब मैंने सिर्फ आप पर ईमान लेकर आना है कि आप मेरी खातिर सलीब पर गए और आपको कब्र के अंदर रखा गया और फिर आप तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे, तो हमेशा की जिंदगी आपकी है। हम सब आपके लिए दुआ गो हैं कि खुदावंद आपके ज़हनों को रोशन करे, आपके ज़हान रोशन हो जाएं। खुदावंद आपको बसीरत बख्शे ताकि आप कलामे खुदा की इन बातों को समझ सकें। और हमारी दुआएं आपके लिए हैं। और फिर से हम आपको इस बड़ी ईद की बड़ी खुशियों की मुबारकबाद पेश करते हैं और हम दुआ से इस प्रोग्राम का इख्तिताम करेंगे। और मैं चाहूँगा कि खुदा के खादम रेवरेंड इकबाल जोन रहमत, जो खुदा के एक बुजुर्ग खादम हैं और पूरे पाकिस्तान में वो खिदमत करते हैं, मैं चाहूँगा कि वो इस इख्तितामी दुआ में हमें लीड करें और हम सब भी आपके लिए दुआ करने वाले हैं। आमीन। आइए दुआ करें। खुदावंद कादर मुतलिक, खुदा भर भर के खालिक और मालिक, तहे दिल से शुक्रगुजार हैं आज के खूबसूरत दिन के लिए, इस खुशी के लिए जो खुदावंद तूने हम सबको बख्शी। हम तेरे हजूर में दस्ते दुआ हैं और खुदावंद आसमानी बाप, इस वक्त जितने लोग हमें देख रहे हैं, मैं उन तमाम के लिए दुआ करता हूँ खुदावंद तू उन्हें और ज़्यादा बरकत दे, ताकि वो भी खुदावंद इस ईद की खुशियों को सेलिब्रेट करें और इस बात को जाने कि खुदावंद यीशु मसीह मेरे और तमाम दुनिया के लिए मुर्दों में से जी उठे हैं। अब वो जिंदा हैं और हमेशा जिंदा लोग जो हैं वही अपने लोगों की दुआओं को सुनते और उनका जवाब देते हैं। हमारा खुदावंद जिंदा है। आज हमें इस बात पर ईमान रखने की ज़रूरत है और हमें इस बात का यकीन करने की ज़रूरत है कि वो मेरे और हम सब के गुनाहों के लिए मुआ और दफन हुआ और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा है। हम इस बात के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं और दुआ करते हैं कि खुदावंद तू एक एक जान को, एक एक रूह को खुदावंद तू अपने कलाम से भर दे, ताकि वो तमाम इन बातों का यकीन करें और तेरे नाम को जलाल मिले। खुदावंद यीशु मसीह के नाम से आमीन आमीन। खुदावंद यीशु मसीह के नाम ही से हम आपको जो है वो बरकत देते हैं और आपके लिए दुआ गो हैं। और बहुत जल्द आपसे फिर शाइन स्टार टीवी की स्क्रीन पर मुलाकात होगी। एक दूसरे का ख्याल रखें, खुशियां बांटें, जो नाराज हैं उनको बनाएं, मसीह के जी उठने की खुशियों को सेलिब्रेट करें और इबादत करें और एक दूसरे से मिलिए और हमेशा खुश रहें। शाइन स्टार टीवी आपका अपना चैनल है। हम कराची में ज़रूर मुकीम हैं, कराची में ये हमारा स्टूडियो है, लेकिन ये चैनल पूरे पाकिस्तान के लिए है और पूरी दुनिया के लिए है। अंजील की खातिर हम आप सबके साथ खड़े हैं। आप हमें ज्वाइन करना चाहते हैं, हमारे नंबर्स पर आप हमें कॉल करें। हमारे व्हाट्सएप नंबर पर भी हमें आप पैगाम भेज सकते हैं कि आपको इस चैनल के ज़रिए से किस तरह बरकत मिलती है। और हमारी टीम आपके पैगामात को रिसीव करने के बाद ज़रूर खुश होगी कि बहुत सारे लोग इस चैनल को देख रहे हैं और हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करेंगे। आप सब हमारी दुआओं में हैं। खुदावंद आप सबके साथ हो और आप सबसे बहुत जल्द फिर से मुलाकात होगी। आप ज़रूर इस प्रोग्राम के फौरी बाद ये जो वर्शिप के लिए सॉन्ग्स हैं जो स्क्रीन पर आप देखेंगे, इस वर्शिप में शामिल हो जाइए। आवाज़ को थोड़ा और बढ़ा लें, आंखें बंद कीजिए और खुदावंद की वर्शिप कीजिए। आप सबसे नेक्स्ट टाइम मुलाकात होगी। गॉड ब्लेस यू।